قیامت کب آएगी? क्या हम मरने के बाद दोबारा जिंदा होंगे? क्या तुमने सुना आज मोहम्मद ने क्या फरमाया? एक दिन ये जमीन फट जाएगी और आसमान टूट कर बिखर जाएगा। क्या तुम्हें ये सच लगता है? ये बात है उस दिन की जब ये निज़ाम कायनात लपेट दिया जाएगा। ये बात है उस मंजर की जिसके बारे में सुनकर सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम के दिल कांप उठते थे, जब आसमान फट जाएगा और अपने रब का हुक्म बजा लाएगा। ये कहानी है सूरतुल इंशिकाक की। हम अक्सर उसे नमाज में पढ़ते हैं, मगर क्या हमने कभी सोचा कि वो कौन सा खौफनाक मंजर था जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू भर दिए? क्या आपने सुना है हजरत तलहा रजी अल्लाह अन्हु का? क्या आपने सुना है हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु का? कि इस सूरह का एक एक लफ्ज क़यामत का नक्शा खींचता है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि सूरतुल इंशिकाक क्यों नाजिल हुई, इसका हमारी जिंदगी से क्या ताल्लुक है और वो कौन सी बात है जो उसे पढ़ते वक्त हमारे रोंगटे खड़े कर देती है। सूरतुल इंशिकाक कुरान मजीद की वो सूरह है जो इंसान को उसकी असल हकीकत और उसके अंजाम से आगाह करती है। मगर इसके पीछे की दास्तान क्या है, इसके नुज़ूल का वक्त क्या था? आइए उस पुराशूब दौर में चलते हैं। मक्का की गलियों में मुसलमानों पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे थे। क़यामत कब आएगी? क्या हम मरने के बाद दोबारा जिंदा होंगे? मक्का की गलियां थीं और मुसलमानों पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे थे। कुफ्फारे मक्का मजाक उड़ाते थे, क़यामत कब आएगी? क्या मरने के बाद हम दोबारा जिंदा होंगे? उनका तकब्बुर आसमान को छू रहा था। तब अल्लाह ताला ने ये सूरह नाजिल फरमाई। ये वो वक्त था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरफ से घेर लिया गया था। ये आदमी हर रोज एक नई बात ले आता है, इसकी बात को कोई नहीं सुनता। ये कहता है कि हम मर जाएंगे, गुल सुड़ जाएंगे और फिर हमें दोबारा जिंदा किया जाएगा। ये कैसे मुमकिन है? और ये भी कहता है एक ही खुदा को मानो, इन बुतों के। मगर इस सूरह की सबसे बड़ी खुसूसियत वो है जो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये चाहता हो कि क़यामत के दिन को ऐसे देखे जैसे वो उसकी आंखों के सामने हो, तो वो सूरतुल तकवीर, सूरतुल अनफितार और सूरतुल इंशिकाक पढ़े। मक्का की इब्तिदाई जिंदगी थी। लोग अपनी तिजारत, दौलत और बुत परस्ती में इतने मगन थे कि उन्हें लगता था ये दुनिया कभी खत्म नहीं होगी और ये आखिरत किसी को क्या पता कब आएगी या आएगी भी या नहीं। ये दुनिया कभी खत्म नहीं होगी। उनका सबसे बड़ा सवाल एक ही था, आखिरत। ये आखिरत क्या चीज है? वो कहते थे, ऐ बनी हाशिम के लोगों, हमें ख्याली बातों से मत डराओ, हमारी ताकत हमें हर हाल में बचाएगी। ए बनु हाशिम के लोगों, हमें उन ख्याली बातों से मत डराओ, हमारी ताकत हमें हर आफत से बचा लेगी। जब उनकी नादानी हद से गुजर गई, तब अल्लाह सुब्हाना व ताला ने सूरतुल इंशिकाक नाजिल की, ताकि उन्हें आईना दिखाया जा सके कि जिस दुनिया पर उन्हें घमंड है उसका अंजाम क्या होने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा समाउ शक़्क़त व अज़िनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त व इज़ल अर्दु मुद्दत व अलक़त मा फ़ीहा व तख़ल्लत व अज़िनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त या अय्युहल इंसानु इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाक़ीह फ़अम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिह फसौफ़ युहासबु हिसाबन यसीरा व यंक़लिबु इला अहलिही मस्रूरा वअम्मा मन ऊतिया किताबहु वराअ ज़हरिह फसौफ़ यदअू सुबूरा व यस्ला सईरा इन्नहु कान फ़ी अहलिही मस्रूरा इन्नहु ظن अन लन यहूर
كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون اذا السماء انشقت، جب آسمان پھٹ جائے گا، قیامت کے دن کائنات کا نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ آسمان جو آج ہمیں ایک مضبوط چھت کی طرح نظر آتا ہے، وہ اللہ کے حکم سے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا اور غیب کی دنیا ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی۔ آیت 2 وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اور وہ اپنے رب کا حکم مانے گا اور اسے یہی کرنا چاہیے تھا۔ یہاں اللہ فرما رہا ہے کہ آسمان ایک سچے غلام کی طرح اپنے مالک کا اشارہ پاتے ہی فوراً حکم کی تعمیل کرے گا، کیونکہ اس کی بندگی کا حق ہی یہی ہے۔ آیت 3 وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ، اور جب زمین کو کھینچ کر بچھا دیا جائے گا۔ اللہ پاک اس زمین کو ہر طرف سے کھینچ کر ایک ہموار چادر کی طرح سیدھا کر دے گا، نہ کوئی اونچی جگہ رہے گی نہ کوئی گڑھا، سب کچھ برابر ہو جائے گا۔ آیت 4 وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، اور زمین اپنے اندر کا بوجھ باہر نکال دے گی اور بالکل خالی ہو جائے گی۔ زمین نے برسوں سے جو راز، خزانے اور انسان اپنے سینے میں دفن کر رکھے ہیں، وہ سب باہر اگل دے گی تاکہ اپنا حساب بے باک کر سکے۔ آیت 5 وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اور وہ اپنے رب کا حکم سنے گی اور اسے یہی حق تھا۔ جو فرمان برداری آسمان نے دکھائی، وہی زمین بھی دکھائے گی۔ جب کائنات کی اتنی بڑی چیزیں اللہ کے سامنے جھک گئیں تو انسان کیوں اتنا لاپرواہ ہے؟ آیت 6 یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، اے انسان تو مشقت کرتے ہوئے اپنے رب کی طرف بڑھ رہا ہے، پھر تو اس سے جا ملے گا۔ زندگی اصل میں ایک تھکا دینے والا سفر ہے۔ تو چاہے جو بھی کر رہا ہے، تیرا ہر قدم تجھے تیرے مالک کے قریب لے جا رہا ہے، جہاں ملاقات پکی ہے۔ آیات 7 سے 9 خوش قسمت لوگ، جس خوش نصیب کا رزلٹ اس کے سیدھے ہاتھ میں پکڑا دیا گیا تو سمجھو اس کا بیڑا پار ہو گیا۔ اس سے بہت ہی نرمی اور آسانی سے حساب لیا جائے گا، اور وہ اپنے پیاروں کے پاس ایسے خوشی جائے گا جیسے کوئی بڑی کامیابی حاصل کر کے گھر لوٹ رہا ہو۔ آیت 10 وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهِ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، اور رہا وہ جس کا نام اعمال اس کی پیٹھ کے پیچھے سے دیا جائے گا، وہ مجرم شرمندگی اور ڈر سے اپنا ہاتھ پیچھے چھپائے گا، مگر اسے اس کا ریکارڈ پیٹھ کے پیچھے سے ہی تھمایا جائے گا۔ آیت 11 سے 12 وہ گھبرا کر اپنی ہلاکت اور موت کو پکارے گا کہ کاش میں ختم ہو جاؤں، مگر اسے دہکتی ہوئی آگ کا ایندھن بننا پڑے گا۔ وجہ کیا تھی؟ وہ دنیا کی رونقوں میں اتنا کھو گیا تھا کہ اسے لگا ہی نہیں کہ کبھی حساب بھی دینا ہوگا۔ آیت 13 سے 14 حالانکہ اللہ اسے ہر وقت ہر حال میں دیکھ رہا تھا۔ آیت 15 بَلَا إِنَّ رَبَّهَا كَانَ بِهِ بَصِيرًا، کیوں نہیں، اس کا رب اسے اس کی ہر حرکت کو اچھی طرح دیکھ رہا تھا۔ آیات 16 تا 19 تبدیلی کا قانون۔ اللہ تعالیٰ ڈھلتے سورج کی لالی، رات کے سائے اور پورے چاند کی قسم کھا کر فرماتا ہے لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقٍ، تم یقیناً ایک حالت سے دوسری حالت میں داخل ہوگے۔ جیسے وقت بدلتا ہے ویسے ہی تیری زندگی بھی بدلے گی۔ بچپن سے جوانی، پھر بڑھاپا، پھر موت اور پھر دوبارہ جی اٹھنا، تو ایک حال پر کبھی نہیں رہ سکتا۔ اللہ پوچھتا ہے کہ انہیں کیا ہو گیا ہے جو یہ حقیقت کو نہیں مانتے؟ جب قرآن کی آیات سامنے آتی ہیں تو یہ عاجزی سے سجدہ کیوں نہیں کرتے؟ یہ جھٹلانے والے جھٹلاتے رہیں، مگر اللہ ان کے سینوں میں چھپے ارادوں سے خوب واقف ہے۔ آپ ان کو ایک تکلیف دہ سزا کی خبر سنا دیں، سوائے ان لوگوں کے جو سچے دل سے مانے اور اچھے کام کرتے رہے۔ ان کے لیے ایسا انعام ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ تو اگلی بار جب آپ نماز میں سورۃ الانشقاق سنیں یا پڑھیں تو صرف الفاظ نہ پڑھیں،
तसव्वुर करें उस आसमान का जो फटने वाला है और उस रब का जो आपका इंतजार कर रहा है। वादा कीजिए कि आप सिर्फ तिलावत नहीं करेंगे बल्कि उसके खौफ और उम्मीद को अपने दिल में उतारेंगे। सूरह अल-इंशिकाक हमें एहसास दिलाती है कि कायनात का जर्रा जर्रा अल्लाह का ताबे है। हमें भी उस दिन की तैयारी करनी चाहिए जहां हर अमल का रिजल्ट मिलने वाला है। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।